बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली उन माशरों के अंदर शामिल है कि जहाँ पे एक आम आदमी और एक गरीब आदमी जो है बजाय इसके उसको कुछ कंसेशंस मिलें, उसके लिए आसानियाँ पैदा की जाएं ताकि वो ग्रो कर सके, उसके लिए मुश्किलात बढ़ाई जाती हैं। और सोसाइटी पूरी कोशिश करती है कि उसकी डेवलपमेंट और ग्रोथ जो है उसको एनकरेज ना किया जाए। अब देखें कि रूल्स के अंदर, कवानीन के अंदर अव्वल तो किसी को कॉन्सेशन होनी नहीं चाहिए। अगर किसी के लिए कॉन्सेशन है तो गरीब आदमी के लिए होनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में कॉन्सेशंस मिलती हैं, उमरा को मिलती हैं। जिनके लिए वैसे भी आसान है उनको और कंसेशंस भी दे दी जाती हैं ताकि उनकी जो डोमिनेशन है, उनका जो तसल्लुत है वो कायम, ना सिर्फ कायम रहे बल्कि ग्रो करता रहे। अब बात यह है कि ऐसे में मैं आपके सामने ये बात मैंने किसी आपको मायूस करने की गरज से मैंने नहीं रखी। आपको मायूस करने की गरज से मैंने ये बात आपके सामने नहीं रखी, बल्कि इस मसले का हमने एक सल्यूशन तलाश करना है। और उस मसले का सल्यूशन तलाश करते हुए मैं आपसे ये बात अर्ज़ कर रहा हूँ। और उसका अब इस सूरत के अंदर जो है पाकिस्तान में एक आम आदमी जो है वो कैसे डेवलप करे, जबकि मुआशरा ना सिर्फ ये कि उसको असिस्ट नहीं कर रहा बल्कि उसको रेजिस्ट करने के अंदर लगा हुआ है, उसकी मज़ाहमत करने के अंदर, उसको रोके रखने के अंदर लगा हुआ है। और फिर एक और आप कह लें कि जो और भी ज़्यादा बड़ी ट्रेजिक बात है, वो ट्रेजिक बात ये है कि पाकिस्तान का एक आम आदमी जो है वो एक आम आदमी का दुश्मन बना हुआ है। पाकिस्तान के जो तगड़े लोग हैं, अगर पाकिस्तान में जिन लोगों ने वसाइल को लूटा, जिन लोगों ने वसाइल को जायज़ भी और नाजायज़ तरीके से भी इकट्ठा किया, अगर वो इनकी मुखालफत करें तो एक तरह से बात समझ में आती भी है। लेकिन इनकी मुखालफत आम लोग भी कर रहे होते हैं, अपने जैसे आम लोग भी जेलसी की बुनियाद के ऊपर कर रहे होते हैं। ऐसे में हम क्या करें? व्हाट टू डू इन अ सिचुएशन लाइक दिस वन। मैं ये समझता हूँ उसमें हमें जो चंद एक चीज़ें हमारे करने वाली हैं, उनमें से एक ये है कि किसी काम के अंदर आप स्किल हासिल करें, आप हुनर हासिल करें, और उस हुनर को आप बहुत कह लें कि आप उसके अंदर यद उला बनने की कोशिश करें। आप उसके अंदर ऐसी एक्सपर्टीज़ हासिल करें कि जी फिर आप गोया कि मुसलसल मेहनत करते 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 उस काम के अंदर आप एक्सपर्टीज़ हासिल करें और दीगर लोगों से बेहतर और मज़ीद बेहतर होते चले जाएं। ये जो आपकी स्किल है, ये जो आपकी महारत है, ये जो आपकी एक्सपर्टीज़ है, इसका रास्ता ज़्यादा देर तक ब्लॉक नहीं किया जा सकता। इस बात को अपने जहन के अंदर रख लें। काम बिल आखिर अपने आप को मनवा लेता है। काम जो है एक इंसान की जो कारकर्दगी है, एक इंसान की जो सलाहियत है, एक इंसान की जो स्ट्रेंथ है, वो बिल आखिर अपने आप को मनवा लेती है। अब इसमें आपने एक काम ये करना है कि आप उससे पहले कि आप किसी हुनर का इंतखाब करें, किसी स्किल्स का और किसी एक्सपर्टीज़ का इंतखाब करें, आप पहले ये देखें कि कौन सा ऐसा काम है कि जिस काम के अंदर आपको दीगर लोगों पे सबकत हासिल है। कोई फ़र्ज़ कर लें आपका एक इननेट, आपका एक नेचुरल आपका टैलेंट है, आपकी सलाहियत है, ये एक वजह हो सकती है। और या कोई ऐसी फैसिलिटी है आपको कि जो दीगर लोगों को मैसर नहीं है। मसलन किसी काम का एक्सपर्ट आपके घर के अंदर है या आपका बहुत ही करीबी इंसान है और जिससे आपको बहुत मदद और बहुत रहनुमाई मिल सकती है। लेकिन केयरफुली, बहुत एहतियात से आप इस बात का इंतखाब करें।
آپ اس کام کا انتخاب کریں کہ کون سا ایسا کام ہے کہ جس کام کو آپ دیگر لوگوں کی نسبت زیادہ آسانی کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں اور زیادہ بہتر انداز کے اندر آپ کر سکتے ہیں۔ اس میں اپنے ٹیلنٹ کو کبھی اگنور نہیں کریں، لیکن اس بات کو بھی اگنور نہیں کریں کہ آپ کو جو ہے آپ کو فیسلٹیز جو ہیں وہ کون سی میسر ہیں، آپ کو ایڈوانٹیجز کون سی میسر ہیں۔ ان دونوں باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کسی اسکل کا، کسی ٹیلنٹ کا آپ انتخاب کر لیں، اس ٹیلنٹ کے اندر آپ کام کریں اور پھر کام کرتے رہیں، بہتر سے بہتر، بہتر سے بہتر، بہتر سے بہتر آپ کام کرتے رہیں۔ انشاءاللہ آپ کی جیت ہوگی، آپ نمایاں ہوں گے۔ اور پھر آپ نے اس میں ایک کام اور کرنا ہے، جب آپ یہ کام کر رہے ہوں گے تو آپ نے کسی کو انوائے نہیں کرنا، کسی کو ناراض، مطلب آپ ناراضگی، اب کوئی آپ کو مینیپولیٹ کرنا چاہے، ایکسپلائٹ کرنا چاہے، استعمال کرنا چاہے، آپ سے ناجائز فائدے اٹھانا چاہے، یہ کام آپ نے نہیں کرنا۔ ڈونٹ ڈو دیٹ۔ آپ اس کے بارے میں محتاط رہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ نے کسی کو اننیسیسریلی، کسی کو غیر ضروری طور پہ اپنا دشمن، اپنا مخالف آپ نے اننیسیسریلی نہیں بنانا، اور یہ بھی نہیں بنانا، اور پھر نہ ہی کسی کے ہاتھوں استعمال ہونا ہے۔ دونوں کام نہیں کرنے، نہ ہم نے کسی کے ہاتھوں استعمال ہونا ہے اور نہ ہی کسی کو ہم نے غیر ضروری طور پہ کسی کو اپنا دشمن اپنا بنانا ہے۔ یہ دونوں کام ہم نے نہیں کرنے۔ we don't have to do that, otherwise our way will be blocked۔ ٹھیک ہے جناب والا، اب اور ہم لوگ کیا کریں؟ what we need to do، اپنا کام کرتے رہیں، اللہ رب العزت سے پوری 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 امید رکھیں، اور وقت تھوڑا ایکسٹرا لگ سکتا ہے، کوئی بات نہیں، نو پرابلم، ٹائم اتنی تیزی سے گزر رہا ہے، اور پھر کچھ ذرا سا عرصہ ایکسٹرا لگ گیا، پھر کیا فرق پڑتا ہے؟ انشاءاللہ آپ کا جو ٹیلنٹ ہے، آپ کی جو صلاحیت ہے، آپ کی جو اسکل ہے، آپ کا جو، اور پھر آپ آن لائن آ جائیں، پھر آپ اپنے جو کام کی آپ کے جو کام کی جو مارکیٹ ہے، لوکل مارکیٹ پہ بھی آپ کام کرتے رہیں، لیکن لوکل مارکیٹ جو ہے اس پہ کام کریں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اس سے پیچھے ہٹ جائیں، آپ اس سے مایوس ہو جائیں، لیکن آن لائن اپنی جو ہے کسی انداز کے اندر آپ ضرور اپیئر ہوں، آن لائن آپ اپیئر ہوں، اور جو دور کے لوگ ہیں جن کو آپ سے کوئی جیلسی نہیں ہے وہ بھی، اور وہ لوگ کہ جن کے ہاں یہ رواج ہی نہیں ہے، جہاں پہ غریب اور کمزور کو دبانے کا رواج ہی نہیں ہے، جیسے مغربی معاشرے ہیں وہاں پہ یہ رواج نہیں ہے۔ ہمارے ہاں تو بدنیتی اور انتہا درجے کی ہے، اور وہاں پہ اس طرح کی سچویشن نہیں ہے۔ وہاں پہ جو ٹیلنٹ ہے، جو ایک انسان کی صلاحیت اور اسکل ہے، وہ اس کو ریکگنائز کیا جاتا ہے، اس سے معاشرہ بھی فائدہ اٹھاتا ہے، اور اس انسان کو بھی اس سے فوائد جو ہے وہ ملتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ یہ جو رویہ ہے وہ اختیار کریں گے، انشاءاللہ العزیز کامیابی و کامرانی آپ کا مقدر ٹھہرے گی۔